बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 21 मार्च बरोज़ इतवार हम बात करेंगे अपोजिशन का घनौना चेहरा बेनकाब हो गया। इसकी तफसील क्या है उसको भी जानेंगे। इसके अलावा आपको बताऊंगा कि कैसे 4 अप्रैल को जो पिंडी में पीपल्स पार्टी का दंगल सजने जा रहा है, आखिर पीडीएम उससे आउट क्यों है, उसको भी जानेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें और आपके कोई सवालात होते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप अपने सवालात भी पूछ सकते हैं। कल एक बड़ी अफसोसनाक खबर सामने आई, हमने आपके साथ शेयर भी की कि कैसे वजीर आजम इमरान को कोरोना पॉजिटिव हुआ। और उस हवाले से पहले तो अपोजिशन ने जो है वो एक इशू उठाया कि वैक्सीन को मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की गई और उन्होंने कहा कि ये वैक्सीनेशन होने के बावजूद जो है वो कोरोना हो गया है। तो दूसरी जब हकीकत सामने आई, खुलकर सामने आई कि कैसे जो है वो ये वैक्सीनेशन का अमल नहीं था, बल्कि वैक्सीन लगने से भी पहले जो है वो ये कोरोना जो है वो हो चुका था। उसका टेस्ट रिजल्ट जो है वो कल ही आया है और वजीर आजम की वाइफ को भी आज ये भी न्यूज़ आ रही है कि उनको भी हो चुका है कोरोना। और इस हवाले से मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे मेंशन कर दूं कि एक बात जहन में रख लें कि ये वैक्सीनेशन जो है वो अगले प्रोसेस के लिए कुव्वत मुदाफ़ियत और इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए है, ना कि ये वैक्सीनेशन का अमल किसी तौर पर जो है वो इस मौजूदा जो बीमारी है उसको रोकने के लिए था। इसके साथ साथ अपोजिशन की जानिब से इंतहाई जो है वो अफसोसनाक और भयानक चेहरा जो बेनकाब हुआ है, उसमें कुछ लोगों के ऐसे बयानात सामने आ रहे थे जो किसी तौर पर भी एक ऐसी लीडरशिप और ख़ास तौर पर बीमारी की हालत में तो दुश्मन भी ऐसा बयान नहीं देता जो अपने पाकिस्तान की अपोजिशन पार्टियों ने दिए हैं। इवन के जो है वो मोदी सरकार की जानिब से, नरेंद्र मोदी की जानिब से भी एक ट्विटर पे एक पैगाम आता है और उसमें इमरान खान के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया जाता है। वजीर आजम इमरान खान को ये कहा जाता है कि अल्लाह पाक उनको जो है वो सेहत दे और वो दोबारा से रिकवर होकर अपने काम पर आए। इसी तरह दुनिया के मुख्तलिफ सरबराहान की जानिब से ये बयान आ रहे थे। वहीं पर अपोजिशन ने इतने अफसोसनाक बयान दिए कि आप हैरान रह जाते हैं कि कैसे उन्होंने तंजिया जुमले कसे हैं। फजलुर रहमान ने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान रात गए, उसमें उन्होंने कहा कि या तो कोरोना फ्रॉड है या फिर ये वैक्सीन फ्रॉड है। तो ये बयान देना यकीनन एक लीडरशिप के लिए, एक जमात का लीडर आप अपने आप को क्लेम करते हैं, उसके साथ अगर आप ऐसी हरकत करेंगे तो आपके लिए शर्मनाक बायस है। इससे बढ़कर शर्मिंदगी का बायस क्या हो सकती है कि आप लोगों ने ट्विटर पर ट्रेंड जो है वो चलवा दिए और ऐसे जो है वो शर्मिंदगी से भरे हुए ट्रेंड्स आपने चलवाए। आपने कहा कि नियाज़ी आप कब्र में सुकून करो, इस तरह की चीजें। और जब इनके पीछे इनको ट्रेस किया गया तो मालूम हुआ कि इनके पीछे नून लीग का सोशल मीडिया विंग था जिसने जो है वो ये ट्रेंड्स चलाए हैं। तो बीमारी की हालत में तो दुश्मन भी इयादत के लिए आ जाते हैं, उनकी जानिब से भी दुआ निकल जाती है। और मेरे ख्याल में बिलावल भुट्टो ने यहाँ पे बड़ा अहम किरदार अदा किया, बड़ा अच्छा किरदार अदा किया है। बिलावल भुट्टो ने जो है वो ये पैगाम दिया, ये मैसेज दिया और इमरान खान के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। वहीं पर आज आपको सबसे अहम न्यूज़ दे दूं, 4 अप्रैल को पीपल्स पार्टी के बानी जुल्फकार अली भुट्टो की 42वीं बरसी है और इस बरसी के मौके पर इसको उन्होंने जो है वो 4 अप्रैल को पिंडी में ये दंगल सजाने का जो है वो एहतमाम किया है। रावलपिंडी में इसको सिंध से हटाकर पिंडी में करने का एक ये भी मकसद है कि पीडीएम को किसी न किसी तरह जो है वो ये बावर कराया जा सके कि हम जो भी एहतजाजी तहरीक है, जो भी एहतजाजी अमल है, उसमें हम पिंडी से पीछे नहीं हटने वाले और हम जहां तक जलसों की बात है तो हम वहां पे जो है वो करेंगे और हम अपनी ताकत का मुजाहरा करेंगे। लेकिन जो बात इख्तलाफात को अपनी जगह रखते हुए जो चीज सामने आई है वो ये है कि पीडीएम को ताहाल अभी जो है वो इसके 10-12 दिन रह गए हैं और पीडीएम को पहले महीने पहले जो है वो इनविटेशन पहुंच जाती थी किसी इस तरह की बरसी की। आप बेनजीर की बरसी की बात कर लें, गड़ी खुदा बख्श में जो बेनजीर की 13वीं बरसी थी उसके मौका पर जो है वो अपोजिशन को पहले ही इन्फॉर्म था, अपोजिशन पहले ही इनवाइटेड थी, उसमें दावत नामा भेज दिया गया था। लेकिन इस 4 अप्रैल को जो पिंडी में जुल्फकार अली भुट्टो की 42वीं बरसी है, इस पर अपोजिशन को कोई दावतनामा नहीं भेजा गया और ना ही उन्हें बुलाए जाने का कोई इम्कान है। इस हवाले से ना बुलाया जाना ये बात जाहिर करता है कि पीपल्स पार्टी किसी तौर पर अब पीडीएम के साथ चलने को राजी नहीं है और ना ही पीपल्स पार्टी जो है वो इस हवाले से उन्हें जो है वो साथ लेकर चलेगी। खास तौर पर इस वक्त जो बड़ा इख्तलाफ जो पीपल्स पार्टी के दरमियान रिसेंटली जो बड़ा इख्तलाफ सामने आया वो था
کہ اپوزیشن لیڈر جو سینٹ میں اپوزیشن لیڈر کی سلیکشن ہے اس میں لیے نون لیگ نے مشورہ کیے بغیر یہ کہہ دیا کہ اعظم نذیر تارڑ صاحب کو جو ہے وہ ہم سلیکٹ کرتے ہیں، جبکہ اعظم نذیر تارڑ پر پیپلز پارٹی کو بڑے بڑے اعتراضات ہیں۔ سب سے بڑا اعتراض یہ ہے کہ وہ بے نظیر قتل کیس میں جو ملزمان تھے ان کی طرف سے وہ وکالت نامہ انہوں نے جمع کرایا ہوا تھا، وہ ایڈوکیٹ تھے، تو ان کی جانب سے وہاں عدالتوں میں پیش ہونا، عدالتوں میں اس کیس کی پیروی کرنا، یہ بات پیپلز پارٹی کے لیے انتہائی کنسرنڈ ہے، اور پیپلز پارٹی کسی طور پر نہیں چاہتی کہ اپوزیشن لیڈر کے لیے اعظم نذیر تارڑ کا نام جو ہے وہ سلیکشن میں دیا جائے۔ پی ڈی ایم کی تحریک جو پہلے ہی اس کا دھڑام تختہ نکل چکا ہے، فضل الرحمان اس کے تابوت کو لے کر جگہ جگہ گھوم رہے ہیں۔ ابھی وہ ایک جگہ پہ گئے تھے، کل بھی ایک پریس کانفرنس میں بھی انہوں نے اظہار کیا کہ ہم چاہے پیپلز پارٹی نہ بھی آئے تو پھر ہم رمضان کے بعد اس احتجاجی تحریک کو دوبارہ سے اٹھانے کی کوشش کریں گے، ہم اس احتجاجی تحریک کو دوبارہ سے پکڑنے کی کوشش کریں گے، ہم اس احتجاجی تحریک کو جو ہے وہ دوبارہ سے وہ مومنٹم دینے کی کوشش کریں گے جو اس کا ٹوٹ چکا ہے۔ اس سلسلے میں آپ کو یہاں پہ ایک چیز میں بتا دوں کہ پیپلز پارٹی اپنے جو ہے وہ حکومتوں کے اندر رہ کر احتجاجی تحریک چلائے گی جیسے وہ پہلے، اور سیاست انہوں نے جو ماضی میں کی ہے وہ ایسی ہی تھی۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے جو سیاست کی تھی وہ ایسی ہی تھی کہ وہ جب کوئی اقتدار میں آ جاتا تھا دوسرا تو مخالف پارٹی جو اپوزیشن پارٹی ہوتی تھی وہ اس طرح کی باتیں بھی کرتے تھے، روڈوں پر گھسیٹنے کی باتیں بھی ہوتی تھیں، ایک دوسرے کو جو ہے وہ لٹکانے کی باتیں بھی ہوتی تھیں، جلسے جلوس بھی کرنے کی باتیں ہوتی تھیں، روڈز پر تحریکیں چلانے کی بات بھی ہوتی تھی، لیکن نہیں ہوتا تھا۔ تو ایسی تحریک کو اس منطقی انجام تک لے کر جانا نہیں ہوتا تھا، نہ ہی کسی طور پر جو ہے وہ اسے جو ہے وہ اسمبلی سے ریزائن کرنے کی بات نہیں ہوتی تھی۔ جتنی بھی ان کی تحریکیں ہیں انہوں نے یہ میثاق کیا ہوا تھا، یہ ان کا جو تھا کانٹریکٹ تھا کہ جب ایک کی باری آ جاتی ہے تو اسے پورا موقع دیا جائے اور اسے کسی طور پر اس میں جو ہے وہ یہ نہ کہا جائے کہ آپ جو ہے وہ آپ چلتے بنے اور ہم آ جاتے ہیں۔ لوگوں کو دکھانے کے لیے ایک دوسرے پر جملے کسے جاتے تھے، روڈز پر آیا جاتا تھا، تحریکوں کو مومنٹم دینے کی کوشش کی جاتی تھی، لیکن نہیں کیا جاتا تھا تو دوسروں کی حکومتوں کو ہٹایا نہیں جاتا تھا۔ لیکن اب کی بار بھی پیپلز پارٹی نے وہی کیا جو نون لیگ کے دور میں وہ کرتی تھی اس بار، لیکن نون لیگ کو اب برا لگ گیا ہے، اس نے کہا ہے کہ نہیں ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے، اور ہم اب نے شروع کیا ہے تو ہم اسے منطقی انجام تک بھی پہنچائیں گے، ہم عمران خان کو اس بات پر مجبور کریں گے کہ وہ ریزائن کریں، اور پتہ ان کو بھی ہے کہ وہ ریزائن کسی طور پر بھی نہیں کرے گا، نہ ہی وہ این آر او دینے کی کوشش کرے گا، وہ این آر او بھی کسی کو نہیں دے گا، اور نہ ہی اس کا کوئی پلان ہے کہ وہ کسی کو این آر او جو ہے وہ اس موقع پر دے گا، جبکہ حالات اس سے بھی برعکس چل رہے ہیں، اس سے بھی جو ہے وہ الٹ چل رہے ہیں۔ بڑی مشکل سے اس نے معیشت کو سنبھالا دیا ہے۔ عبدالحفیظ شیخ جو کہ ٹیکنوکریٹ ہیں، ان کی جانب سے کیا جانا یقیناً معیشت کو جب سہارا مل گیا اس کے بعد اس حکومت کے لیے میجر جو مشکلات تھی، میجر ڈیفیکلٹیز وہ کام ہو کر رہ گئی ہیں، اور اب اپوزیشن کو ہینڈل کرنا اس کے لیے آسان ہو گیا ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔